अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू माय वीडियो। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेके आई हूँ वो है स्किड पैरेट पे। ये है फेस पैरेट, लिमिटेड कलेक्शन है इनकी। और ये है मार्क्स एंड स्पेंसर की। ठीक है, इनकी ये बहुत लिमिटेड कलेक्शंस हैं और इनकी जो फेस पैलेट कंटेनिंग स्पेशली सिलेक्टेड शेड्स फ्रॉम द लिमिटेड कलेक्शंस। और ये इनके लिए रेंज ऑफ योर आईज चिक्स टू क्रिएट योर ऑन सिग्नेचर लुक। ठीक है, ये इनके लिमिटेड कलेक्शन है, इन्होंने बहुत लिमिटेड से इनके दिए हैं ताकि ऐसे शेड्स दिए हैं जिनसे आप अपनी लुक खुद क्रिएट कर सकते हैं। और इनकी सिग्नेचर शेड्स हैं इसके अंदर। और ये जो किट है वो है मार्क्स एंड स्पेंसर की। और आप इनके marksandSpencer.com इनकी वेबसाइट है, आप इसमें जाके ये ऑर्डर भी कर सकते हैं और इनकी शर्ट्स वगैरह और इनकी बाकी किट्स वगैरह भी देख सकते हैं। ये देखिए, ये इस तरह की ये किट है। देखिए, फेस पैरेट लिमिटेड कलेक्शन। ठीक है, और इसकी पैरेट देखिए कितनी यहाँ से ये ओपन होती है। ये देखिए इस तरह ये किट है, ये दिस वन। ठीक है, ये देखिए इनकी किट ही कितनी ज़बरदस्त किट है। ये देखिए ऐसे ये किट की शेप है। ये देखें इनके शेड्स, देखें इनके शेड्स ही इतने ज़बरदस्त हैं, इतने मतलब ऐसे शेड्स से लिमिटेड हैं कि आप इन शेड्स से कोई भी अपनी लुक क्रिएट कर सकते हैं। कोई भी फंक्शन हो, ज़्यादातर यही शेड्स यूज़ होते हैं। और आप इनकी देखिए ग्लिटरी शेड्स हैं ये, और बहुत ज़बरदस्त हैं ये शेड्स हैं सब। ये ब्रॉन्ज़र है, ये ब्रश ऑन है, आप इसको एज अ ब्रश ऑन दोनों यूज़ भी कर सकते हैं। ठीक है, ये ऐसा शेड्स है। मैं आपको एक एक करके सारे शेड्स की पिगमेंटेशन दिखाती हूँ, बहुत ज़बरदस्त है इनकी। ये देखिए दिस वन, ये देखिए ये है इनका आई थिंक सिल्वर सा है, लाइट बिल्कुल वो वाइटरी सिल्वर नहीं होता। ये है इनका ग्रे शेड। ये देखिए ये हल्का सा अगर पानी लगा के साथ आई शेड पे लगाया जाए ना तो इससे और इसकी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आता है। ये देखिए ये इनका डार्क ग्रे है। ये देखिए ज़बरदस्त। फिर इनका आता है ये ब्लैकिश। ये देखिए कितना ज़बरदस्त मतलब इनकी है। ठीक है, ओके नेक्स्ट जो है इनकी, ये देखें ये है पिंक, लाइट पिंक सा शेड है। ये देखिए सारी इनकी ना शाइनी ग्लिटरी शेड्स हैं। देखिए इस तरह। ठीक है, अब नेक्स्ट जो है इनका है, ये है पीच शेड है इनका। ये भी बहुत प्यारा शेड है। ये देखिए कि आप इनकी पिगमेंटेशन देखिए, ज़रा सा मैंने लगाया और देखिए कितनी अच्छी इसकी पिगमेंटेशन है और इसकी कितनी अच्छी ग्लिटरी शेड्स हैं ये देखिए ये इनका नेक्स्ट शेड है। ये ब्राउन शेड में, जो हल्का सा लाइट ब्राउन शेड होता है ना, उस शेड में है ये। ठीक है, जो नेक्स्ट इनका शेड है ये देखिए, ये है पिंक शेड। ये पिंक शेड है, ये मैं आपको याद रख के दिखाती हूँ। ये देखिए ये पिंक शेड है इनका। ठीक है, ये है पर्पल। ये देखिए ये पर्पल शेड है इनका। मतलब आप इनके शेड्स के कलर चेक करें कि कितने सॉफ्ट और मतलब मज़े के इनके कलर्स हैं ऐसे। और बहुत लिमिटेड, मतलब उन्होंने ऐसे सेलेक्ट करके कलर दिए हुए हैं कि आप इससे कुछ भी क्रिएट कर सकती हैं। और ज़्यादातर हर ड्रेस के साथ यही कलर और यही शेड्स यूज़ होते हैं। और इसका जो नेक्स्ट है ना, ये है ब्लू सा है आई थिंक सर, लाइट ब्लू कलर होता है ना, सी ओशन वाला, उस तरह का ब्लू कलर है। ठीक है, और जो नेक्स्ट है इनका, ये है डार्क। ये देखिए डार्क ब्लू कलर है, ये ज़बरदस्त, मतलब बहुत प्यारा कलर है ये वाला तो ये। ठीक है, और इसके बाद इनका जो होता है ना, नेवी ब्लू एक कलर होता है, नेवी ब्लू कलर है ये देखें, ये मतलब ज़रा हल्का जो ब्लैकिश शेड टाइप होता है ब्लू, ये उस तरह का ब्लू शेड है। ठीक है, और जो नेक्स्ट है ये देखिए, ये है इनका आई थिंक ब्राउन टाइप शेड है। मैं आपको इधर लगा के दिखाती हूँ। ये देखिए ब्राउन शेड है, मतलब गोल्डन ब्राउन टाइप से शेड है। एक है ये नेक्स्ट इनका है डार्क ब्राउन शेड। ये देखिए मतलब आप इनके कलर देखें, बहुत ज़बरदस्त कलर है। ये है इनका ब्लैकिश टाइप में है, मतलब ब्लैकिश और ब्राउन, मतलब ब्लैकिश ब्राउन टाइप कलर होता है ना, उस तरह का ये कलर है। ये देखिए और नेक्स्ट जो है इनका, ये है ब्लैक, लेकिन ये बिल्कुल ग्लिटरी नहीं है, मतलब सिंपल ब्लैक शेड है। देखिए आप भी देख सकते हैं। ये देखिए ये सारे
ان کے شیڈس ہیں، مطلب کتنے پیارے اور زبردست شیڈس رہتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ آپ کو میں کر کے دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں یہ برونزر ہے، مطلب آپ نے کنٹورنگ کرنی ہے، آپ ایزلی اسے اپنی کنٹورنگ کر سکتے ہیں، اور آپ اس کو ایز اے آئی شیڈو وغیرہ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے شیڈ لگانا ہے، آئی شیڈو لگانی ہے تو یہ ایزلی یوز ہو سکتا ہے۔ آپ اس کو برشن بھی یوز کر سکتے ہیں، یہ دیکھیں کتنا زبردست ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہے برشن، اور آپ اس کو ایسا ہائی لائٹر بھی یوز کر سکتے ہیں، یہ دیکھیں یہ ایسا ہائی لائٹر بھی یوز ہو جائے گا، ایسا برشن بھی یوز ہو جائے گا۔ اور یہ مطلب میں کہتی ہوں کہ بہت زبردست کٹ ہے۔ آپ ایک کٹ اگر یہ لیتے ہیں تو اس میں سب شیڈس بھی آپ کو مل جائیں گے، آپ کو برشن بھی مل جائے گا، ایز اے کنٹورنگ بھی آپ اس سے کر سکتے ہیں ایزلی، اور اس سے آپ اپنی آئی برو پینسل بھی لے سکتے ہیں، یہ بلیک سے آپ کر سکتے ہیں، یہ براؤن شیڈ سے بھی آپ اپنی آئی برو پینسل آئی برو بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور آپ اس سے کنٹورنگ کر سکتے ہیں، برشن ایز اے برشن یوز کر سکتے ہیں ان دونوں کو۔ اور یہ سب شیڈس ہیں، آپ ایزلی شیڈس سے اپنے کوئی بھی لک کریٹ کر سکتے ہیں۔ اور آئی تھنک سو، اور یہ ہے بھی ویسے گلٹری شیڈ، آج کل ان کا بہت فیشن ہے، اور یہ پیلیٹ آئی تھنک سو بہت زبردست ہے، اور ان کے شیڈس بھی بہت اچھی ہیں، ان کی پگمنٹیشن بہت اچھی ہے، اور یہ بہت مطلب میں تو اس کو ہیلی ریکمینڈ کروں گی آپ یہ کٹ لیں۔ اور یہ کٹ مجھے کسی نے ویسے گفٹ کی تھی، لیکن یہ کٹ بہت زبردست ہے، میں نے ابھی بہت کم یوز کی ہے، کیونکہ میں ذرا اس کو مین کوئی ایونٹس ہو تب میں یوز کرتی ہوں یہ کٹ۔ اور آپ یہ دیکھ سکتی ہیں کٹ کی، یہ دیکھیں مطلب آپ اس کی لک دیکھیں، اس کی لک کتنی زبردست ہے، یہ دیکھیں اس طرح کی ہے، مطلب نہ گرنے کا خطرہ نہ ٹوٹنے کا خطرہ، ایسے آرام سے کھولیں۔ اور اس میں مرر بھی ہے، سب سے مزے کی بات آپ کو مرر کی ضرورت ہی نہیں ہے، اس کے اندر مرر ہے، آپ ایزلی اس کو دیکھیں یہاں سے، اور آپ شیڈ یوز کریں اپنے۔ اور یہ دیکھیں اس طرح کی ہے، اور یہ دیکھیے، اور یہ ہے میں آپ کو پھر بتا دیتی ہوں، یہ ہے مارکس اینڈ اسپینسر کی کٹ ہے، ان کی لمیٹڈ کلیکشن کی کٹ ہے، اور انہوں نے مطلب لمیٹڈ کلیکشنس کی اپنی شیڈس دیے ہوئے ہیں بالکل، کہ آپ اس سے کوئی بھی ریکریٹ کر سکیں۔ اور آپ کی ان کی marksandSpencer.com ان کی ویب سائٹ پہ جا کے بھی آپ ان کی کٹس دیکھ سکتے ہیں، گوگل میں سرچ کریں، سب ان کی کٹس وغیرہ سب آ جائیں گی، اور آپ ادھر سے ایزلی آرڈر بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ امید ہے کہ مجھے آپ کو آج کی ویڈیو میری اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اور ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، تھینک یو۔